बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कुरान पाक दुनिया की ऐसी किताब है जो हर किस्म की गलती से पाक है। इसके अल्फाज और मानी आसमानी और इल्हामी हैं, जो खुदा ताला ने खुद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किए। तो जब खालिक खुद कुछ कहे तो इसमें किसी गलती की गुंजाइश हो ही नहीं सकती। हाँ, ये हो सकता है कि हमारी समझबूझ अभी उस सतह पर नहीं पहुंची हो कि हम उन अल्फाज के मानी दुरुस्त तरीके से समझ सकें। इसी चीज को लेकर अक्सर गैर मुस्लिम प्रोपेगेंडा करते हैं कि कुरान पाक में ग्रामर की गलतियां हैं, जो वो निहायत धड़ल्ले से और ढिठाई से बयान करते हैं। हालांकि उनको पता होता है कि इसका मतलब क्या है, क्योंकि ये सारी मुहिम बाकायदा प्लान करके चलाई जाती है और जो मुसलमान अरबी की कुछ समझ बूझ रखते हैं वो इसमें फंस जाते हैं। इन्हीं मारूजात का जवाब देने के लिए डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे आलिम हमारे सामने मौजूद हैं। बस जरूरत है तो सिर्फ इस बात की कि हम उनसे रहनुमाई लेने में कोई आर ना समझें। नाज़रीन, हुआ यूं कि एक ईसाई शख्स डॉक्टर साहब की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने दावा किया कि उसने कुरान पाक में गलतियां ढूंढ ली हैं। उसने कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक, आपने कहा था कि कुरान में कोई गलती नहीं है, मगर मुझे अरबी ग्रामर की 20 से ज़ायद गलतियां नजर आईं। मैं आपको इनमें से कुछ का जिक्र करके बताऊंगा। उस शख्स ने फिर एक आयत पढ़ी, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वस्साबियून, जिसका तर्जुमा है बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वो जो यहूदी हैं और जो सब्र करने वाले हैं। फिर उसने कहा कि यही चीज सूरह बकरा में लिखी गई, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसरा वस्साबिहीना, जिसका तर्जुमा बनता है बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जो यहूदी और ईसाई और सब्र करने वाले हैं। इनमें से एक में साबईन और दूसरी आयत में साबईन लिखा है, तो सही कौन सा है? ऐसी ही चीज सूरह तहा में है, इसमें हाजाना की जगह हाजीन आना चाहिए। और ऐसी ही 20 से ज्यादा गलतियां हैं जो मैंने ढूंढी हैं। क्या आप इसकी वजाहत कर सकते हैं? You said there isn't any mistake in Quran. I see more than 20 mistakes in Arabic grammar, and I will tell you some of them. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون. He said in Baqarah and Hajj, إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين, which is right? الصابئون और अस्साबिईन। इससे पहले डॉक्टर जाकिर नाइक उस शख्स को कोई जवाब देते, मुंतजिम ने मुनासिब समझा कि वो उसको एक ही सवाल तक महदूद कर दे और इससे बोला, भाई आप एक वक्त में एक ही सवाल कर सकते हैं, क्योंकि आपके पीछे एक कतार बनी है और लोग अपने अपने सवाल रखना चाहते हैं, तो आपके सिर्फ पहले सवाल का ही जवाब दिया जाएगा, दूसरे का नहीं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उससे पूछा कि आप जिस किताब का हवाला दे रहे हैं, क्या वो किताब अल्फादी की नहीं है, जिसका नाम है कि क्या कुरान सही है? उस शख्स ने हाँ में सर हिलाया। तो डॉक्टर साहब ने अज़रा तफन्नुन कहा कि मैंने आपके हाथ में ये किताब देख ली थी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी नजर ठीक है। पूरा हॉल तालियों और कहकहों से गूंज उठा। डॉक्टर साहब ने कहा कि अब मुझे किताब को पता चल गया है, तो मैं आपको तमाम 20 के 20 सवालों के जवाब दूंगा जो आपने अपनी तरफ से गलतियां निकाल रखी हैं। The brother has asked a very good question. I would like to be more concordant and agreeing. He has mentioned all 20 grammatical points. And the book is referring to Abdul Fadi. Abdul Fadi, correct? Is the Quran infallible? I can see some things. Yeah. Alhamdulillah, my side is good. I will answer all 20 together. Because I've read the book. I'll answer all 20, inshallah. Inshallah. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि तमाम अरबी ग्रामर कुरान मजीद से ली गई है। आप जो मॉडर्न अरबी देखते हैं, इसकी ग्रामर सारी की सारी कुरान पाक से ही देखकर लिखी गई, क्योंकि अरबी लिटरेचर की सबसे आला वरफा किताब कुरान मजीद है। कुरान को आप ग्रामर की टेक्स्ट बुक भी कह सकते हैं। अब जब तमाम ग्रामर कुरान से ली गई, तो कुरान कभी गलती कर ही नहीं सकता। आपके सवाल का मतलब ऐसा ही है कि आप एक पैमाइश का फिट लें जिस पर साइज इंच में लिखा होता है, आप उसको देखकर कहें ये साइज गलत लिखा है। डॉक्टर साहब ने उस शख्स के इल्म के लिए बताया कि अरब में मुख्तलिफ कबाइल हैं, मुख्तलिफ कबाइल में
عربی بھی تبدیل ہو جاتی ہے۔ کئی قبائل میں ایک لفظ خاتون کے لیے استعمال ہوتا ہے اور وہی لفظ پھر دوسرے قبیلے میں مرد کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو کیا آپ اس برتے پر قرآن پاک میں غلطیوں کا کہہ رہے ہیں کہ آپ قبائل کی غلط عربی کو قرآن پاک سے ملا رہے ہیں؟ مزید یہ کہ قرآن کی فصاحت اتنی زیادہ ہے کہ اس سے زیادہ اعلیٰ درجے کا کلام عربی زبان میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ انٹرنیٹ پر جائیں تو وہاں آپ کو یہ چیز عام مل جائے گی کہ کچھ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن میں 12 غلطیاں ہیں، کچھ کہتے ہیں 21 ہیں۔ جس الفاظی کی کتاب آپ لے کر آئے ہیں اس میں 20 لکھی ہوں گی، اور یہ ساری چیزیں جنہیں آپ غلطیاں کہہ رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ عیسائیوں نے نکالی ہیں؟ تو آپ کو بتا دوں یہ مسلمانوں نے مینشن کی ہیں۔ The word is feminine. The same word is even masculine in the other tribes of Arabia. In different tribes, the grammar keeps on changing. Even the gender keeps on changing. So will you check Quran with that faulty grammar? No. And furthermore, the eloquence of Quran is so high. It's so high, it is far superior. And you know, there are various books on the internet. You go 12 grammatical mistake, 21 grammatical mistake, Abdul Fadi 20 grammatical mistake. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ مسلمان علماء جنہوں نے قرآن پاک پر ریسرچ کی اس کو سمجھا۔ ان کا کہنا ہے کہ قرآن پاک کی گرامر اتنی فصیح ہے کہ یہ عربی زبان کی روایتی استعمال کے خلاف ہے، اور قرآن گرامر کو اعلیٰ ثابت کرنے کے لیے انہوں نے مثالیں دی۔ میں آپ کو ان میں سے کچھ بتاتا ہوں جو ان تمام 20 سوالات کے جوابات دے دیں گے جو آپ کے ذہن میں ہیں۔ وہ مثال دیتے ہیں، قرآن میں لکھا ہے کہ لوط کی قوم نے تمام رسولوں کو جھٹلایا، نوح نے بھی رسولوں کو جھٹلا دیا۔ اب ہم تمام حوالوں اور تاریخی کتب کے ذریعے جانتے ہیں کہ ان کی طرف صرف ایک ہی رسول بھیجا گیا تھا، اس لیے اس طرح سے تو اس میں گرامر کی غلطی ہے۔ قرآن کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ لوگوں نے رسول کو جھٹلا دیا، نہ کہ رسولوں کو۔ اب یہ آپ کے اور میرے نزدیک تو غلطی ہو سکتی ہے، مگر عربوں کے نزدیک نہیں، کیونکہ ان کو اس کا اصل مطلب پتا ہے۔ اصل میں تمام رسولوں کو جھٹلانے کا مطلب بھی یہی ہے کہ ان قوموں نے تمام رسولوں کو جھٹلا دیا، چاہے ان کے پاس ایک ہی رسول بھیجا گیا تھا۔ اور یہ اس لیے کہا گیا کہ زندگی کے شروع سے ہی رسول زمین پر بھیجے گئے اور تمام رسولوں کا پیغام ایک جیسا ہی تھا۔ سب توحید کی دعوت دیتے تھے، تو حضرت لوط یا حضرت نوح علیہ السلام میں سے ایک کو بھی جھٹلانے کا مقصد ہوا کہ انہوں نے اب تک بھیجے گئے تمام رسولوں کا پیغام جھٹلا دیا ہے۔ If you read the books written by Arabs, what is the beauty of the Quran? The beauty of the Quran is, why does the Quran refer messengers instead of messenger? You know why? Because we know that the basic message of all the messengers was same, that there is one God, about Tawheed, about Allah subhanahu wa ta'ala. By mentioning the people of Lut alayhi salam, the people of Noah rejected the messenger. It says by rejecting Lut alayhi salam, they are indirectly rejecting all the messengers. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص سے کہا کہ دیکھیں کیسی حسین زبان ہے اور کیسا حسین کلام ہے جس میں تمام چیزیں ہمارے سامنے ہوتی ہیں، مگر ہم ان کو پھر بھی پہچان نہیں پاتے۔ ہمیں اس کے لیے قرآن پاک کو سمجھنا پڑتا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ کن فیکن، جس کا مطلب ہے ہو جا، مگر گرامر کی نظر سے اس کو کن فکان ہونا چاہیے تھا، جو کہ منطقی بھی ہے، کیونکہ اللہ نے زمین بنائی تھی، آسمان بنایا تھا، تو ماضی کا صیغہ زیادہ صحیح لگے گا، مگر اللہ تعالیٰ نے کن فیکن لکھا ہے کیونکہ یہ لفظ زیادہ اعلیٰ درجے پر ہے۔ اس کا گرامر کے لحاظ سے مطلب بنتا ہے کہ اللہ کر سکتا تھا، کر سکتا ہے اور کرے گا۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔